नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। हम पढ़ रही हैं सूरह अन्निसा, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर। आज जो आयत पढ़ेंगे आयत नंबर 15, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। वल्लाती यातीनल फाहिशा मिन निसाइकुम, वल्लाती और वो औरतें, यातीना और जो आए यानी इर्तिकाब करें, अल्फाहिशा फाहिशा का, और फाहिशा से मुराद खुली बुराई होती है जिसे शरन और उर्फन बुरा समझा जाता है, जानी पहचानी मानी हुई जिसे वाकई बुराई समझा जाए, और फिर वो बुराई भी जिसका असर दूसरों पर पड़े, यानी इससे दूसरे भी मुतासिर हों, दूसरों को भी नुकसान हो। मुराद है यहाँ ज़िना। कुरान पाक में एक और जगह ज़िना को फाहिशा करार दिया है। कुरान पाक में आता है वला तक़रबु ज़िना, ज़िना के करीब ना जाओ, इन्नहु काना फाहिशा, क्योंकि ये खुली बुराई है, ऐसी बुराई जिसके बुरा होने में कोई शक ही नहीं, जिसे शरीयत ने भी बुराई करार दिया है और जिसे अक्ल इंसानी और माशरा भी बुरा समझता है। तो वल्लाती यातीनल फाहिशा, वो औरतें जो ज़िना का इर्तिकाब करें। इशारा है यहाँ उन औरतों की तरफ जो खुले आम ज़िना की दुकानदारी करती थीं। जैसा कि आप जानते हैं कि अरब मुआशरे में बहुत सी बुराइयां वहाँ पर आम थीं, और उनमें से एक बुराई ये थी कि कुछ पेशावर औरतें जो पेशा करती थीं वो अपने मकानों पर मखसूस किस्म के झंडे या परचम लहराया करती थीं, और जिस किसी को बुराई करना होती, शरीफ और ख़ानदानी औरतें जिन्हें मैसर ना होती, वो ऐसे इलाक़ों में चले जाते, वो लोग ऐसे घरों में चले जाते और वहाँ जाकर बुराई का इर्तिकाब करते। अब भी बहुत से तरक्की याफ्ता और सो कॉल्ड इस्लामी ममालिक में भी ऐसे एरियाज़ हैं जिनको रेड लाइट एरियाज़ कहा जाता है। ऐसे मखसूस मकामात और मखसूस घर जो जाने पहचाने होते हैं कि वहाँ ऐसी बुराई की जाती है या हो रही है, और उमूमन इस पेशे में क्योंकि औरतें मुलव्वस होती हैं, यानी ज़्यादातर ये पेशा औरतें करती हैं, अगरचे मर्द भी प्रोस्टिट्यूट होते हैं, लेकिन क्योंकि ये बुराई ज़्यादातर औरतों में पाई जाती है, इसलिए यहाँ वल्लाती इस्तेमाल किया गया है, जो औरतों की तरफ इशारा है कि वो औरतें जो बुराई का इर्तिकाब करें। सबको पता है ये खुली बुराई गलत काम हो रहा है। मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से, और तुम्हारी से मुराद यहाँ मुसलमान औरतें हैं, क्योंकि इस्लाम में ये बुराई नापसंदीदा है, किसी भी मुसलमान औरत को इसकी इजाज़त नहीं, और अगर कोई मुसलमान औरत इसका इर्तिकाब करे तो फिर क्या करो, फस्तशहिदू, गवाह तलब करो, अलैहिन्ना, उन पर यानी उनके खिलाफ, कितने गवाह, अरबातन, 4, मिनकुम, तुम में से, यानी मुसलमान, और ये 4 गवाह मर्द होंगे, आकिल होंगे, आज़ाद होंगे, यानी कड़ी शर्त है। तो 4 मर्द, मिनकुम, तुम में से, यानी साहिब अदल हों, फ़इन शहिदू, फिर अगर वो गवाही दें, किस बात की, कि उन्होंने इस ज़िना का इर्तिकाब होते हुए खुद देखा है, यानी वो सिर्फ ये ना कहें कि ये जगह मशहूर है इस काम के लिए, जो कि सबको पता है, ये गवाही नहीं होती। गवाही ये है कि उन्होंने इस बुराई को होते हुए देखा हो अपने आखिरी दर्जे पर। 4 मर्दों ने अपनी आंखों से इस अमल को होते हुए देखा हो। अगर आप देखिए किसी ने इस दर्जे पर किसी को देखा हो, वो भी एक नहीं 4 ने देखा हो, तो फिर ये वही बुराई हो सकती है जो खुलेआम की जा रही है, जिसका असर फिर दूसरों पर भी पड़ रहा हो। अगर बुराई कहीं बंद है, दबी हुई है, तो खुदा पर मामला है।
لیکن ابھی سزا دینا ہے یا کوئی الزام ثابت کرنا ہے تو اس کے لیے پھر قانونی تقاضے پورے کیے جائیں گے۔ محض وہم و گمان پر یا اسکینڈل مشہور کر کے یا ظاہری باتوں پر الزام ثابت نہیں ہوگا۔ اگر کسی نے زبان کھولی اور کسی پر الزام لگایا اور اس کے ساتھ 3 گواہ اور نہ ہوئے تو اس صورت میں اس کو پکڑ کر اس کی پیٹھ پر 80 کوڑے لگائے جائیں گے۔ اس کو قذف کہتے ہیں۔ مثلا ایک شخص نے اپنی آنکھ سے دیکھا اور وہ ثابت نہیں کر سکا، اسے حق نہیں کہ وہ منہ سے بول کر کسی کو کہے میں نے فلاں کو ایسے اور ایسے دیکھا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ 4 مردوں کے سوا گواہی ثابت نہیں ہوتی۔ اور یہ اتنا سخت کرائیٹیریا کیوں رکھا گیا؟ اس لیے اس میں ایک عورت کی عزت کا مسئلہ ہے۔ عورت کی عزت، پھر اس کے خاندان کی عزت بھی، پھر اس کے بعد سزا بھی ہے، حد ہے۔ ابتدائی آیات میں حد نہیں تھی، لیکن پھر جب سورہ نور نازل ہوئی اس میں حد بتاتی گئی، اور وہ کیا ہے؟ الزانیہ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدہ، کہ زانی خواہ مرد ہو یا عورت ان میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو۔ جب سزا بہت سخت ہے اس لیے گواہی بھی پھر بہت مضبوط قسم کی ہونی چاہیے۔ آپ دیکھیے عورت کیونکہ کمزور ہوتی ہے، پھر ہر کوئی الزام لگاتا ہے، اپنی بھڑاس اس پر نکالتا ہے، لیکن اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی۔ تو کیا کہا؟ فَإِن شَهِدُوا، وہ مرد ہیں گواہی دینے والے، فَأَمْسِكُوهُنَّ، تو روک لو ان کو، فِي الْبُيُوتِ، گھروں میں، یعنی وہ کسی خاص گھروں میں جا کر یا کسی خاص مقام پر جا کر برائی کا ارتکاب اگر کرتی ہیں، تمہارے گھر کی عورتوں کو وہاں جانے سے روک لو، بلکہ ان کا باہر نکلنا بند کر دو۔ کب تک گھر میں رکھو؟ حتیٰ یتوفاہن الموت، یہاں تک کہ فوت کر دیں ان کو موت، یعنی ملک الموت آئے اور ان کی جان لے لے۔ اس جان کے نکلنے کے بعد وہ آزاد ہیں، ورنہ اس وقت تک وہ گھر میں ہی رہیں گی۔ او یا پھر یجعل اللہ، بنا دے اللہ، لہن، ان عورتوں کے لیے، سبیلا، کوئی راستہ، یعنی اس قید سے، لائف ٹائم قید سے جو گھر میں ہوگی اس سے نکلنے کا کوئی اور راستہ یا صورت بنا دے۔ اور وہ صورت کیا تھی؟ سورہ نور کا حکم نازل ہونا، جس میں کیا تھا کہ 100 کوڑے لگانے کے بعد چھوڑ دو، پھر گھر میں قید رکھنے کی ضرورت نہیں۔ اسلام میں سزا کا تصور کیا ہے؟ اگر کسی نے جرم کیا ہے تو پھر انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں۔ محض کسی کی ایک فون کال پر یا کسی کے رومرز پھیلانے پر پکڑ کر کوئی سزا نہ دی جائے، بلکہ گواہ لائے جائیں، گواہ بھی عادل ہوں اور ان کی مخصوص شرائط ہوں۔ اگر وہ گواہی دیں، سزا دی جائے، پھر انہیں چھوڑ دیا جائے۔ اس کے بعد کوئی ان کو طعنہ بھی نہ دے۔ جب سزا بھگت چکے تو سزا پانے کے بعد ان کو کوئی ٹیڑھی آنکھ سے بھی نہیں دیکھ سکتا، ان کے بارے میں پیٹھ پیچھے بھی کوئی برائی نہیں کر سکتا۔ مدینے میں ایک شخص پر حد جاری ہوئی تو اس کے بارے میں کچھ لوگ سفر میں بات کر رہے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات سن کر بہت زیادہ ناراض ہوئے۔ فرمایا کہ اس شخص نے ایسی توبہ کی کہ اگر سارے اہل مدینہ پر بانٹ دی جائے تو ان کو کافی ہو جائے۔ ٹھیک ہے اس کا قصور تھا، لیکن جب قصور کے بعد توبہ کر لی جائے، حد جاری ہو گئی، سزا بھگت لی، اب وہ ویسے ہو گیا جیسے اس نے غلطی کی ہی نہیں۔ یعنی اسلام میں یہ تصور نہیں کہ مجرم کو ساری زندگی بند کر کے اس کے جرم کو اور پختہ کر دو یا اسے مجرموں کے بیچ میں چھوڑ دو، وہ پھر وہاں سے اور زیادہ پکا مجرم بن کر نکلے، یا یہ کہ ساری زندگی وہ ایک گلٹ میں رہے، یا یہ کہ ساری زندگی وہ ایک عذاب جھیلتا رہے۔ نہیں، ہر بڑے گناہ کے لیے اس پر حد جاری کرو، پھر اسے چھوڑ دو، نہ کوئی طعنہ دے، نہ اس کے خلاف کوئی بات کرے، اور پھر اسے دوبارہ سے معاشرے میں ایک باعزت شہری کے طور پر جینے کا حق دیا جائے۔ یہ اسلام میں مجرم کے ساتھ ڈیل کرنے کا طریقہ ہے۔
बाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।